اللہم صلی علی سیدنا و مولانا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا دن لجپال جدا رکھوالا لجپال جدا رکھوالا نیون کون مٹاون والا ان کون مٹاون والا ساڈی اس سونے نال لگ گئی ہے ساڈی اس سونے نال لگ گئی ہے جڑا توڑ نبھاون والا ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد جب موج پہ آئی وہ لہریں جب موج پہ آئی وہ لہریں قطرے کو سمندر کر ڈالا قطرے کو سمندر کر ڈالا یہ ان کی شان کریمی ہے یہ ان کی شان کریمی ہے جسے خالی دیکھا بھر ڈالا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد یہ درودوں کی محفل جن کے لیے یہ درودوں کی محفل جن کے لیے ہم آج سجائے بیٹھے ہیں ہم آج سجائے بیٹھے محفل کی یہ رونق کہتی ہے محفل کی یہ رونق کہتی ہے محفل میں وہ آئے بیٹھے ہیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد جبریل لے آ میرے سونے نو جبریل لے آ میرے سونے نو عرش تے رونق لاوے گا او عرش تے رونق لاوے گا پہلے چم کے پیار سلام کری پہلے چم کے پیار سلام کری سونا نظر کرم فرماوے گا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا اس سونے دے روزے تے سیو می نور دا چم چم مسدائے می نور دا چم چم پھل کھڑ دینے اودے لباں وچوں پھل کھڑ دینے اودے لباں وچوں جدوں من سونا ہسدائے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد
सैयदना नूरी महफिल पे चादर तनी नूर की, नूरी महफिल पे चादर, नूरी महफिल पे चादर तनी नूर की, नूर फैला हुआ आज की रात है, नूर फैला हुआ आज की रात है, नूर फैला हुआ आज। चांदनी में है डूबे हुए दो जहां, चांदनी में है डूबे हुए दो जहां, कौन जलवा नुमा आज की रात है, कौन जलवा है, कौन जलवा नुमा आज की रात है, कौन जलवा नुमा आज की रात है। अर्श पर धूम है, फर्श पर धूम है, अर्श पर धूम है, फर्श पर धूम है वो बदबख्त जो आज महरूम है वो बदबख्त जो आज महरूम है। फिर ये आएगी शब किसको मालूम है, फिर ये आएगी शब किसको मालूम है, फिर ये आएगी शब किसको मालूम है। अरे हम पे लुत्फो, हम पे लुत्फे खुदा आज की रात है, हम पे जिन जिन पे लुत्फे खुदा आज की रात है मिलके पढ़ो। हम पे लुत्फे अता आज की रात है, हम पे लुत्फे खुदा आज की रात है। मोमिनो आज गंगे सखा लूट लो, मोमिनो आज गंगे सखा लूट लो, लूट लो ए मरीजों शिफा लूट लो, लूट लो ए मरीजों शफा लूट लो, लूटने का मजा आज की रात है, लूटने का मजा आज की रात है। मोमिनो आज गंगे सखा लूट लो, लूट लो ए मरीजों शिफा लूट लो, आसियो रहमते मुस्तफा लूट लो, आसियो रहमते मुस्तफा लूट लो, लूटने का मजा आज की रात है, लूटने का मजा आज की रात। माशाल्लाह जितना बजना उतनी आवाज नहीं आ रही। लूटने खुद पैदा नहीं चाहिए, लूटने का मजा आज की रात है, लूटने का मजा आज की रात। मांग लो चश्मे तर मांग लो, मांग लो चश्मे तर मांग लो, मांग लो चश्मे तर मांग लो, दर्द दिल और हुस्ने नजर मांग लो, कमली वाले की नगरी में घर मांग लो, कमली वाले की नगरी में घर मांग लो, मांगने का मजा आज की रात है, मांगने का मजा आज की रात है, मांगने का मजा आज की रात है। है, मांगने का मजा आज की रात है। इस तरफ धूम है, उस तरफ धूम है, इस तरफ धूम है, उस तरफ धूम है, सारा आलम मुसल्लत से मसरूर है, सारा आलम मुसल्लत से मसरूर है, जिसको देखो वही आज मसरूर है, जिसको देखो वही आज
मसरूफ महक उठी फिजा आज की रात है महक उठी फिजा आज की रात वक्त लाए खुदा सब मदीने चले वक्त लाए खुदा सब मदीने चले लुटने रहमतों के खजीने चले लुटने रहमत के फिजा लुटने लुटने रहमतों के खजीने चले लुटने रहमतों के खजीने चले सबकी मंजिल की जानिब सफीने चले सबकी मंजिल की जानिब सफीने चले मेरी साईं दुआ आज की रात है मेरी साईं आज की रात है मेरी साईं दुआ आज की रात है बाद सबके साथ सुभान अल्लाह तमाम आने वाली माओ बेटियों को बहनों को अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, अल्लाह पाक आप सबको और मुझे अमल की तौफीक अता फरमाए। बारहा मैंने भी गोश गुजार किया, उलमाए कराम भी गोश गुजार करते गए, आपने उलमा को सुना। मीडिया का दौर है, हर बंदा पूरा नहीं तो कम से कम सुन सुन के वो तीसरा हिस्सा तो आलिम बन चुका है। क्या सुनते हो कि महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। तो मेरा ख्याल है बात को समझना चाहिए कि जो खराब करते हैं बातें करके तो उनको महबूब ने नहीं बुलाया, जिनको महबूब ने बुलाया है वो खामोशी से महबूब की महफिल को सजाया करते हैं। जिन्होंने सुना और उन लफ्ज़ों को दिल में बसा लिया और यकीन कामिल रखा कि कमली वाले की आमद हुआ करती है, तो फिर वो महफिल को सजाते हैं, महफिल को खराब नहीं करते। यकीन जाने चंद लोग जो हैं वो अगर बातें करते हैं तो सारी महफिल का मज़ा जो है वो नहीं रह जाता। अल्लाह पाक आप सबको मुझे भी अमल की तौफीक अता फरमाए। चंद घड़ियाँ कबूलियत की घड़ियाँ, ना जाने अगला साल हो तेरी मेरी ज़िंदगी हो या ना हो, ये बरकतों वाली रात हमें नसीब हो या ना हो, ये अज़मतों वाली महफिल की सादत हाज़री की सादत जो है वो हमें नसीब हो या ना हो, तो याद रखो हर सांस गनीमत जानते हुए अल्लाह की बारगाह में इस्तग़फ़ार का विर्द किया करो ताकि अल्लाह पाक हमें माफ़ फरमाए। और बड़े नसीबों वाले हो कि अल्लाह ने हमें, मैं कहती हूँ कि खुदा की कसम करोड़ हाँ शुक्राने भी अदा करें, हमारी ज़िंदगियाँ सजदे में गुजर जाएं, अल्लाह का शुक्राना अदा करने में तो भी कम है, क्योंकि खुदा की कसम अंबिया भी तरसते गए कि मौला हमें तू नबी ना बनाता, हमें महबूब का उम्मती बनाता। मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम की शान वाला हजूर अलैहिस्सलाम बारहा तुम्हें सुना चुकी कि हजूर अलैहिस्सलाम ज़बूर के हाफिज़ से ज़बूर सुनते। सहाबा में से कुछ ज़बूर के हाफिज़ भी थे, कुछ इंजील के हाफिज़ थे, कुछ तौरात के हाफिज़ थे। जब मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम ने सुना, पिछली उम्मतों की उम्रें मेरे आका ने सुनी ना, तो मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम मग़मूम हुए, परेशान हुए कि या अल्लाह, उनकी तो किसी की 1000 बरस उम्र, किसी की 400 साल उम्र, इतनी लंबी उम्रें, मौला वो तो तुझे राज़ी कर गए, पर मेरी उम्मत की तो उम्र ही बहुत थोड़ी है। अल्लाह तबारक व तआला अमल की तौफीक अता फरमाए। मेरे नबी पाक साहिब औलाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सुना, क्या सुना कि बनी इसराइल का एक शख्स, बाज़ रिवायात के अंदर है कि 1000 साल, बाज़ रिवायात के अंदर है कि 400 साल, कि बनी इसराइल के एक शख्स ने 1000 साल इबादत में गुजारे। अल्लाह पाक ने खुश हो के जहाँ वो
نماز اور سجدہ ادا کرتا تھا اللہ نے وہاں پانی کا چشمہ جاری فرما دیا، سبحان اللہ، وہیں اس کے کھانے کا بندوبست بھی فرما دیا کہ میرے بندے تو اتنی محبت سے میری عبادت کر رہا ہے سبحان اللہ، تو تجھے اپنی دنیا کی جو ضروریات زندگی ہیں ان کے لیے کہیں اور نہ جانا پڑے۔ سبحان اللہ، اب میری مسلمان بہنوں، جب میرے آقا کریم علیہ السلام نے سنا، میرے آقا مغموم ہوئے، پریشان ہوئے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں جبریل ذرا دیکھ تو صحیح میرا یار پریشان ہو گیا ہے۔ جی رب العلا اللہ فرماتے ہیں جبریل جلدی سے جا میرے یار کے قدموں کو پکڑ کے کہہ دے محبوبہ پریشان نہ ہو، تیری امت کو میں ایسا تحفہ دوں گا کہ ایسی رات جو 1000 رات سے افضل ہوگی، اور اس رات میں تیرا امتی 2 رکعت نفل کے ادا کر لے گا، عبادت للہ کے ادا کر لے گا، تو اس کے نفلوں کا ثواب ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے، بنی اسرائیل کے اس شخص کی 1000 سال کی عبادت کو رکھ دیا جائے تو تیرے امتی کے ان 2 نفلوں کا ثواب بڑھ جائے۔ تو ماشاءاللہ محبوب کریم کا صدقہ اللہ نے فرمایا محبوبہ یہ نہ سمجھنا کہ میں نے تیری امت کو عمر کم دی ہے، محبوبہ اس لیے کم دی ہے جتنی کم عمر ہوگی اتنے برے اعمال کم ہوں گے، اتنا حساب کم ہوگا، محبوبہ عمل تو تھوڑا کریں گے ثواب زیادہ ہوگا۔ اللہ نے ہمیں ثوابوں والا بنا دیا۔ انشاءاللہ ہمارا ایمان ہے اور یہ پاک رات ہے، قربان جاؤں اس رب العلا کے جس کی شان والا کہ فرعون، آپ سب لوگوں نے سنا ہوا ہے فرعون بادشاہ بڑا ظالم اور بڑا مطلب اپنے آپ کو خدا منواتا تھا، سجدے کرواتا تھا۔ غور سے بات سنو کیونکہ ٹھمکوں والا کام تو میرے پاس ہے نہیں، میں وہ بات کروں گی جس بات کے کرنے سے اللہ میرا بھی بیڑا پار کرے گا اور کا بھی پار کرے گا۔ اس محبوب کی بات، جس محبوب کی بات کرنے سے تمہارے اور میرے بیڑے پار ہوں گے۔ چند گھڑیاں خاموشی کے ساتھ سرکار کا ذکر سنیں۔ آقا کریم علیہ السلام کی امت بڑی شان والی امت، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا محبوب اے جبریل میرے محبوب سے کہہ دے کہ اِنَّا أَنزَلْنَهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، سبحان اللہ، اور انہیں کیا پتا کہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ وَمَا أَدْرَكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِّنْ أَلْفِ شَهْرٍ تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَةُ وَالرُّوحُ۔ اس رات دے اندر ملائکہ کرام دا نزول ہوتا ہے تے روحاں آندیاں۔ اللہ کرے اسی انہاں روحاں واسطے کچھ نہ کچھ انتظام کر کے بیٹھے۔ اللہ تعالیٰ تانوں سب مینوں اسی سارا سال کھانے ہاں تے تسی بھی سارا سال کھاتے ہو تے کھانا بھی اسی آپ ہی ہے۔ یہ وچ انہاں مرغے مسلم دی تے کوئی بات نہیں ہوئی، یہ وچ کوئی حلویاں جلویاں دی تے بات نہیں ہوئی۔ جو حلال چیز ہے بے شک وہ ساگ ہے، وہ دال ہے، وہ ککڑی ہے، وہ خربوزہ ہے، کوئی بھی شے وہ سی کھانے ہاں وہ تے دعا ہو جائے، اس پہ دعا منگوائیں اپنے بزرگوں کے لیے، اپنے والدین کے لیے، سارا سال کلام مجید پڑھیں پڑھوائیں، اور اس رات اپنے بزرگوار ہستیاں جو اس دار فانی سے رخصت کر گئیں ان کے لیے دعا کا اہتمام و اکرام کریں۔ کیوں کہ یہ وہ رات ہے، تیرا میرا کہنا نہیں، میرے آقا کریم علیہ السلام کا فرمان عالی شان ہے۔ حضور فرماتے ہیں لیلۃ القدر کی رات فرشتے آسمانوں سے اترا کرتے ہیں، اور 4 جھنڈے لے کر آسمان سے فرشتے اترتے ہیں، اور ہر جھنڈے کے ساتھ 70,000 فرشتے ہوا کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، کتنے؟ ہر جھنڈے 4 جھنڈے اتارے جاتے ہیں، ہر جھنڈے کے ساتھ 70,000 فرشتے اتارے جاتے ہیں، اور اللہ پاک فرماتے ہیں میں خود بھی دنیا کے آسمان پر، دنیا کا جو پہلا آسمان ہے جہاں تک تم اور میں بھی دیکھتے ہیں وہاں تک اللہ فرماتے ہیں کہ فرشتے بھی آ جایا کرتے ہیں اور میں بھی پہلے عرش پہ آ جاتا ہوں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ،
दुनिया का जो आसमान है ना उस पे मैं आ जाता हूँ और निदा और सदा करता हूँ, कौन है जो मुझसे अपनी माफ़ी का तलबगार हो, कौन है जो मुझसे जन्नत का तलबगार हो, मैं उसको अता कर दूँ, कौन है जो रोज़ी मांगे मैं उसको रोज़ी दे दूँ, कौन है जो बेटा मांगे मैं उसको बेटा दे दूँ। और याद रखो अल्लाह पाक इस रात हमें खड़े होकर या बैठकर शब बेदारी मनाने की तौफीक अता फरमाए। तो माशाअल्लाह इतने फरिश्तों का नज़ूल, वैसे तो अल्हम्दुलिल्लाह आका करीम अलैहिस्सलाम अपनी हर महफिल में तशरीफ़ लाया करते हैं, तो आज की रात बड़ी मुक़द्दस रात, इसीलिए पढ़ा कि नूरी महफिल पे चादर तनी नूर की, नूर फैला हुआ आज की रात है। बात मैं फिरौन की कर रही थी, कुर्बान जाऊँ उस रब्बे जलील के जिस रब को अपने बंदे से इतना प्यार है। कुछ कहने वालों ने कहा, कुछ अल्लाह वालों ने कहा कि मौला खुद को सजदे करवाता है, कहता है मैं खुदा हूँ, मैं खुदा हूँ, मुझे सजदे करो, पर इतनी साल उसकी हम हुकूमत बरकरार रही, वजह क्या है, उसकी नेकी क्या है। किसी ने कहा, आतिफ़े रबी से आवाज़ आई कि तुम्हें क्या पता, ये दिन को खुद को सजदा करवाता है पर रात को मेरी बारगाह में खुद सजदे में हो जाया करता है। कहता है मौला असल रब तो तू है, मैं तो कुर्सी पे बैठने के लिए करता हूँ ना। सुभान अल्लाह। खुदा की कसम जिसके इतने गुनाह, अल्लाह फरमाते हैं तेरे गुनाह अर्श से ज्यादा, जमीन से लेके अर्श तक हो, मशरक से लेके मगरब तक हो, शुमाल से लेके जनूब तक हो, पर मेरी रहमत से बढ़ के तो नहीं है ना, मेरी रहमत उन पे भारी है। अल्लाह तुम्हें और मुझे अपनी रहमत का तलबगार बनाए। आमीन। अल्लाह हम सबको रहमतें मांगने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। और माशाअल्लाह खैर से हमारी सखावतें भी ये हैं कि जब हमने सखावत की, जिनसे हम काम करवाते हैं सखावत भी उन्हीं के लिए। अक्सर मैंने यहाँ का नहीं है रिवाज, मैं यहाँ की बात नहीं कर रही, अक्सर लोगों का मैंने देखा है सिलसिला, क्योंकि जगह जगह अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ मेरा कमली वाला ड्यूटी लगाता है वहाँ हाजिरी दिया करते हैं, तो लोगों का रुझान यही देखा कि ज़कात देनी है तो वो भी अपने नौकर को दे देंगे, भाई वो तो अपना हक ले रहा है ना, ज़कात तो उसको नहीं है ना, ज़कात तो आप गुरबा को दे, मसाकीन को दे। तो याद रखो मेरी मुसलमान बहनों, दे इनको भी, लेकिन ये नहीं है कि सिर्फ अपने नौकरों को ही दो। अगर सखावत की, खाना बनाया, रोटी कायनात की सखावतें कर लो, अगर इमाम मस्जिद तुम्हारा घर में ऐसे बैठा है तो तुम्हारी सखावत नहीं होगी। एक बंदा बाहर से आके आप लोगों से कुछ ले जाए, 1 घंटा ऐलान करे, झूठ बोले, रोए, बड़ा कुछ करे, उसको दो, तो वो आपकी नफली सखावत है, वो आपकी नफली सखावत है। लेकिन एक आलिम दीन और एक आलमा जो 24 घंटे आपका पाबंद है, सारी कायनात को खिलाओ, तुम्हारे वो बच्चे गिरा के, लेकिन इमाम मस्जिद के घर नहीं जाएगा तो तुम्हारी सखावत नहीं है। आज की पाक रात है, झूठ नहीं बोलूँगी। अल्लाह तबारिक व तआला तुम सबको और मुझे अमल की तौफीक अता फरमाए। इनका मकाम तो कोई बयान ही नहीं कर सकता। अल्लाह ताला नबी पाक साहिब औलाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका अपनी बारगाह से नवाजता है और अल्लाह वालों को इतना नवाजता है, इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस कायनात में भी कामयाब हो जाएंगे, आखिरत में भी कामयाब। सुभान अल्लाह। क्योंकि जन्नत का है मालिक मेरा कमली वाला, जन्नत का है